हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह ठीक खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मलाइका द राइटर, जहां आपको मलाइका रफ़ी के तमाम नॉवेल्स पढ़ने को मिलेंगे। आज जो नावल स्टार्ट करने जा रही हूँ उसका नाम है खुसूफ। नावल राइटर जो है वो मलाइका रफ़ी हैं एंड वीडियो क्रेडिट गोज़ टू आल्सो मलाइका रफ़ी। सो आज इसकी फ़र्स्ट एपिसोड अपलोड होगी और आपसे यही ख़्वाहिश है मेरी कि एपिसोड के एंड में कमेंट्स में अपने रिव्यूज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा एपिसोड से रिलेटेड। तो चलिए हम अपना नावल आज के एपिसोड हम स्टार्ट करते हैं। नावल खुसूफ, राइटर मलाइका रफ़ी, एपिसोड 1 एंड लेट्स स्टार्ट द एपिसोड इज़ हियर। इस 5 स्टार होटल के इस कमरे में गुजरी भयानक रात की सुबह हो चुकी थी। कीमत अदा हो चुकी थी। जिस्मों की तलब पूरी होने के बाद वो शख्स शायद इस लड़की की कीमत अदा कर चुका था। मुल्क के नाम हाँ वो रात इस मुल्क के नामवर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हुमायूं खान के लिए बेहद हंसी रही थी, लेकिन इस लड़की के लिए बेहद भयानक ही थी, जो अपनी इज्जत उतार के हुमायूं खान के लम्हे रंगीन कर चुकी थी। और अब आस भरी आंखों से वो हुमायूं खान को देख रही थी, जो ड्रेसअप होकर तैयार हो रहा था। नज़र इस लड़की पे गई तो खुद पे परफ्यूम छिड़कता इससे पूछने लगा, क्या नाम था तुम्हारा? लड़की सर साशा। वो लड़की बेड पर से खड़ी होते कहने लगी तो हुमायूं खान अपनी कनपटी सुलाने लगा। हाँ साशा, याद आया, आज शाम को मेरे ऑफिस आना, एक ऑफिशियल डिनर पे चलेंगे। वो जल्दी से इस बात में सर हिलाने लगी। अच्छे से ड्रेसअप होके आना कि बेहद खूबसूरत लगो, इतनी हंसी लगो कि मेरा दिल फिर से तुम्हारी इन अदाओं पे मर मिटे। तुम समझ गई हो ना? अपनी बात कह के वो हंसने लगा, जबकि साशा हल्का सा मुस्कुरा के नज़रें झुका गई थी कि इसकी पहली रात थी जब अपनी मासूमियत को दफन कर दिया था इसने इन शीट्स में बिताए लम्हों में। हुमायूं के करीब आया था, उसके गाल नरमी से तपतपाए थे। गुड गर्ल, रात बहुत खूबसूरत थी। वो खामोशी से मुस्कुरा दी थी और फिर हुमायूं खान के साथ वो भी इस रूम से बाहर निकली थी। ये पहली पगडंडी थी जिस पे वो लड़खड़ा के चलती आगे बढ़ी थी। मंजिल तक पहुंचने से पहले इसे आज से मज़ीद बहुत सी पगडंडियों को अबूर करना था और मंजिल कहाँ थी इसे खुद भी नहीं मालूम था। वॉच पर हसीना जारवर शाह के एक मुकाबल खड़ी थी। बिलोरी आंखों में वही मोहब्बत की ओस लिए वो अपने सामने खड़े इस मगरूर शख्स को देख रही थी। असीरम जावर शाह, जिनकी उम्र तो 45 के लगभग थी, लेकिन इसकी शख्सियत का वो चार्म, सर्द और बेतासर चॉकलेट ब्राउन आंखें, सतवा नाक और अनाबी लब, हल्की हल्की बड़ी हुई शेप और सबसे नुमाया चीज़ इसकी शख्सियत का वो बेतासर और मगरूर अंदाज, जो पहले दिन से ही तहजीब सिकंदर हयात को अपना दीवाना बना चुका था। मिस तहजीब, जाइए अब मीटिंग रूम में, मैं वहीं आ रहा हूँ, भारी सपाट आवाज़ में जुज़बुज़ होते इसने कहा था, जबकि तहजीब के लबों पे तंजिया मुस्कुराहट आ रही थी। तो आप ये चाहते हैं कि मैं पूरे स्टाफ के सामने अपना सवाल पूछूँ मैं आपसे? सीरम जावर शाह ने लब बेंचे इस नाजुक लड़की को देखा था, जो ब्लू जीन्स पे बेबी पिंक शर्ट में मलबूस थी, जिसकी दूधिया रंगत पे ब्लूरी आंखें इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा रही थी। नाजुक सरापा बेहद दिलकश था, लेकिन वो अपनी दिलकशी और खूबसूरती से शायद नाआशना ही थी। तभी इस बेमुरवत शख्स के सामने खड़ी अपनी बेइज्जत नफ्स को ढूंढ रही थी, जो सपाट नज़र इस पर डाल के आंखें फेर गया। मिस तहज़ीब, आप मुझे परेशान कर रही हैं, मैं आपके डैड से कंप्लेन भी कर सकता हूँ। तहज़ीब हल्का सा मुस्कुरा के इसके करीब आई थी। असीरम ने लब बेंचे इस नाजुक सी लड़की को मुश्किल इसके कंधे तक आ रही थी सपाट नज़रों से देखा था, लेकिन तहज़ीब के यूँ करीब आने पर अपनी दिल की दुनिया को दरहम बरहम होते महसूस किया। तभी इसके सरापे से नजरें चुरा के सांस रोक गया अपनी, कि इसकी खुशबू असीरम जावर शाह के हवासों को सलीब कर रही थी। आप कहे तो मैं बता देती हूँ मैंने कि मुझे असीम से इश्क और बेपनाह इश्क है, माई एलियांटो, वो जज़्ब के आलम में कह रही थी, जबकि असीरम अपने हाथ की मुट्ठी बनाए 2 कदम पीछे हुआ था। गहरा सांस लेते इसने तहज़ीब की आंखों में अपनी सर्द आंखें गारी थी। इससे तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा तहज़ीब, लेकिन मैं एक अच्छा दोस्त खो दूंगा। वो फिर से करीब आई थी। इसमें सरासर कसूर ही आपका है असीरम। किसने कहा था कि फैमिली फंक्शन में आप इतना तैयार होके आए? मैं तो ममा के कज़न की हैसियत से मिली थी आपसे। लेकिन बिल्कुल अचानक आपकी शख्सियत के चार्म में मैं मुकम्मल आपकी असीर हो गई। मैं इख्तियार खो चुकी हूँ अपने जज्बों पे असीरम। वो असीरम के इतने करीब हुई थी कि इसकी महकती सांसें असीरम का चेहरा छू रही थी।
دل پھر سے بے لگام ہوا تھا، جسے وہ یک بارگی خود پہ اختیار کھونے لگا ہو۔ تبھی اسیرم بوکلا کے پیچھے ہوا تھا اور نظریں چرا گیا۔ یہ نازک سی لڑکی بار بار اسے اپنا اسیر کر رہی تھی اور وہ خود پہ ضبط کے بندھن باندھ رہا تھا۔ وہ اسیر محبت ہونے سے ڈر رہا تھا، بے حد خوف زدہ تھا وہ اپنے ان پنپتے جذبوں سے۔ وہ احساسات سے عاری ہونا چاہتا تھا، لیکن تہذیب کے سامنے وہ بے بس ہو جاتا۔ تہذیب، یہ میرا آفس ہے، پلیز جائیے یہاں سے، اپنی اور میری ریپوٹیشن خراب مت کرے پلیز۔ تہذیب کے چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ بکھری تھی۔ جس دن آپ کے نام کا ویڈنگ ڈریس پہن کے، آپ کا ہاتھ تھامے آپ کے پہلو میں چلتی اسٹیج تک آؤں گی، تب میں آپ سے پوچھوں گی اس ریپوٹیشن کا۔ اور جس دن آپ کی بیوی بن کے اپنی محبت کی آنچ سے آپ کو دنیا بلا دوں گی، تب حساب لوں گی آپ سے کہ دل کا بار بار ٹوٹنا کیا ہوتا ہے۔ اسیرم آنکھوں میں حیرت لیے اسے دیکھ رہے تھے۔ آپ مجھ سے بے حد چھوٹی ہیں تہذیب، ہمارے بیچ جو ایج ڈفرنس ہے اس کا ہی خیال کر لے آپ پلیز۔ اسیرم نے بمشکل اپنے انکہے جذبوں پہ لگام لگاتے کہا تھا، جن سے وہ خود نظریں چرا رہا تھا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں آپ کی روح میں اترنے کا ہنر رکھتی ہوں اسیرم زاور شاہ، منتظر رہیے۔ اسیرم اب بھی آنکھوں میں حیرت لیے اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ زیر رب مسکراتی اسے دیکھتی پیچھے قدم رکھ رہی تھی، اور پھر دروازہ کھول کے وہ کمرے سے جا چکی تھی۔ لیکن اسیرم زاور شاہ لب بینچے بند دروازے کو دیکھ رہے تھے کہ اسیرم زاور شاہ جیسے انسانوں کے لیے محبت کا سر عام اعلان کسی جرم سے کم نہیں ہوتا۔ گہرا سانس لیتے وہ خود کو ان لمحوں کی قید سے آزاد کرنے کی کوشش کر رہے تھے جن میں وہ کچھ دیر پہلے اسیر محبت ہو رہے تھے، جن لمحوں میں وہ خود سے اعتراف کر رہے تھے کہ وہ تہذیب سکندر حیات کے اسیر ہو رہے ہیں۔ وہ سر جھٹک گئے۔ یہ یتیم خانے کا منظر تھا، وہ یتیم خانہ جہاں کی حکمرانی کرنے والی وہ عورت بے حد لالچی تھی۔ وہاں وہ بچیاں تھیں جن کی آنکھوں سے خواب بچپن میں ہی نوچ لیے گئے تھے، جن سے خواب دیکھنے، آرزو کرنے کا حق چھین لیا گیا تھا۔ کوئی واقعی یتیم تھا، کسی کو ماں چھوڑ گئی تھی کیونکہ اس کا دوسرا شوہر اس کی بیٹی کو قبول نہیں کر رہا تھا، اور کچھ بچیاں اس لیے وہاں تھیں کیونکہ ان کی عزت پہ حرف آ جاتا۔ لیکن انہیں کیا معلوم تھا کہ جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتے ہی ان نازک کلیوں کو مسل دیا جانا تھا، بے حد خاموشی سے، بے حد آرام سے، کہ خود انہیں بھی خبر نہ ہوتی۔ سردار یاسر وہی موجود تھے، اس کے سامنے 3 لڑکیوں کو لایا گیا تھا جن کی عمریں گلیمر کا خواب دکھایا گیا تھا۔ انہیں شاید تبھی مسکرا رہی تھی، آنکھوں میں ننھے خواب لیے وہ خود کو اس گلیمر کی دنیا میں دیکھ رہی تھی۔ ہمارے اس جگہ کی یہ خوبصورت بچیاں ہے سردار صاحب، رضیہ بیگم آنکھوں میں لالچ لیے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ وہ تو نظر آ رہا ہے کہ کس قدر خوبصورتی بھری ہے ان نازک کلیوں میں۔ سردار یاسر ان تینوں کو اپنی ایکس رے جیسی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا میں ماڈل بنوں گی سر؟ ماہا مسکراتی آنکھوں سے پوچھ رہی تھی، جبکہ وہ ہنس دیا تھا اور پھر اپنی جگہ سے کھڑے ہو کے ان تینوں کے قریب آیا تھا، لیکن دیکھ ماہم کو رہا تھا۔ کہاں دیکھ رہی ہو خود کو؟ بس سوالیہ نظروں سے سردار یاسر کو دیکھنے لگی۔ کتنی معصوم تھی اس کی آنکھیں، بلکہ ان تینوں کی آنکھوں میں کتنی معصومیت تھی، اور سامنے ان کی معصومیت نوچنے والا شکاری۔ کیٹ واک کرتے ہوئے دیکھ رہی ہو خود کو، یا کسی میگزین کے کور پیج پہ دیکھ رہی ہو خود کو؟ اور وہ ہنس پڑی تھی۔ کتنی معصومیت تھی اس ہستی میں۔ سردار یاسر بھی ہنس دیے تھے اور ابرو جھکا کے رضیہ بیگم کو دیکھا تھا، اور وہ اشارہ سمجھ گئی تھی، تبھی ان تینوں کی طرف بڑھی تھی۔ چلو چلو لڑکیوں، باہر کھڑی گاڑی میں جا کے بیٹھو سب۔ اور وہ تینوں ہنستی مسکراتی کمرے سے باہر نکلی تھی۔ سردار یاسر نے نوٹوں کے بنڈل میز پہ پھینکے تھے، اور رضیہ بیگم ان نوٹوں کو دیکھ کے سانس ہی روک گئی تھی، جبکہ سردار یاسر ذی لب مسکراتا کمرے سے باہر گیا تھا اور رضیہ بیگم سے نوٹوں پہ جپٹی، ان نوٹوں کو ہاتھوں میں بھر کے چومنے ہی لگی اور آنکھوں پہ ملنے لگی۔ لالچ نے ایسی پٹی باندھ دی تھی اس کی آنکھوں پہ کہ وہ ان معصوم بچیوں کی معصومیت نوچنے انہیں سردار یاسر کے حوالے کر چکی تھی۔ تھینک یو فار واچنگ دا ایپیسوڈ۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کامنٹ سیکشن میں
اپنے ریویوز میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا ایپیسوڈ سے حوالے. فی الحال اللہ حافظ.